बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरैश ऐसे बौखला के भागे कि उन्हें अपनी औरतों का भी ख्याल ना रहा। वो पैदल भागी जा रही थी, लेकिन मुसलमानों ने उनकी तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। कुरैश के घोड़सवारों के एक दस्ते का कमांडर अकरमा और दूसरे का खालिद बिन वलीद था। उन्होंने मुसलमानों के पहलुओं पर हमला करना था, मगर जंग का पांसा बुरी तरह पलट गया था। अकरमा और खालिद ने फिर भी अपने अपने सवारों को वहीं रखा जहां उन्हें तैयारी की हालत में खड़ा किया गया था। खालिद को इस कैफियत में भी तवक्को थी कि वो शिकस्त को फतह में बदल देगा। कुरैश के साथ जो औरतें आई थीं वो भाग गई थी, लेकिन अमरा नाम की एक औरत वहीं थी। उसे परचम जमीन पर पड़ा नजर आ गया। उस औरत ने परचम उठाकर ऊपर कर दिया। अबू सुफियान ने अपने भागते हुए प्यादों पर काबू पा लिया था। उसने उधर देखा तो उसे अपना परचम लहराता हुआ नजर आ गया। उसने हुबल जिंदाबाद और उज्जा जिंदाबाद के नारे लगाए और प्यादों को वापस लाकर मुसलमानों को घेरे में ले लिया। खालिद बिन वलीद को वो वक़्त याद आ रहा था और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढ रहा था, और आज 4 बरस बाद वो मदीना जा रहा था। उसके जहन पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गलबा था। ओहद की पहाड़ी उफक से उभरती आ रही थी और खालिद बिन वलीद का घोड़ा खरामा खरामा चला जा रहा था। खालिद की जहनी कैफियत कुछ ऐसी होती जा रही थी जैसे उसे आगे जाने की कोई जल्दी ना हो, और कभी वो लगाम को यूं झटका देता जैसे उसे बहुत जल्दी पहुंचना हो। लेकिन जिस मंजिल को वो जा रहा था वो मंजिल अभी उस पर पूरी तरह वाज़ेह नहीं हुई थी। कभी उसे यूं लगता जैसे एक मकनातीसी कुव्वत है जो उसे आगे ही आगे खींच रही है, और कभी वो महसूस करता जैसे उसके अंदर से उठती हुई एक कुव्वत उसे पीछे धकेल रही है। खालिद उसे एक आवाज सुनाई दी जो उसके अंदर से उठी थी, लेकिन उसे हकीकी समझकर उसने घोड़े की बाग खींची और आगे पीछे देखा। वहां रेत के सिवा कुछ भी ना था, लेकिन आवाज आ रही थी। खालिद, क्या ये सच है जो मैंने सुना है? खालिद ने उस आवाज को पहचान लिया। यह उसके साथी अकरमा की आवाज थी। एक ही रोज पहले उसे अकरमा कह रहा था, अगर तुम ये सोच रहे हो कि मोहम्मद खुदा का भेजा हुआ नबी है तो वो ख्याल दिल से निकाल दो। मोहम्मद हमारे बहुत से रिश्तेदारों का कातिल है। अपने कबीले को देख, जो सूरज गरूब होने से पहले पहले मोहम्मद को कत्ल करने की कसम खाए हुए है। खालिद ने लगाम को हल्का सा झटका दिया और घोड़ा चल पड़ा। उसका जहन फिर 4 बरस पीछे चला गया, जब वो ओहद के मार्के में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढ रहा था। वो कुरैश की उस कसम को पूरा करने का अज़म लिए हुए था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरज गरूब होने से पहले पहले कत्ल करना है। उसे याद आ रहा था कि मुसलमानों के तीर अंदाजों ने जब ऐनैन की पहाड़ी छोड़ दी थी तो उसने उस पहाड़ी पर हमला करके अब्दुल्ला बिन जुबैर और उनके 9 तीर अंदाजों को, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की पैरवी करते हुए वहां रह गए थे, खत्म किया था। मुसलमानों के हाथों से भागे हुए कुरैश भी वापस आ गए थे और उन्होंने अपने आप को मुनज़्ज़म कर लिया था। मुसलमान ये मार्का हार चुके थे और ये अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म अदुल्ली का नतीजा था। खालिद और अबू जहल का बेटा अकरमा फन हरबो ज़रब के माहिर थे। उनके लिए एक मुसलमान को कत्ल करना अब मुश्किल नहीं रहा था। खालिद देख रहा था कि मुसलमान 2 हिस्सों में बट गए थे। बड़ा हिस्सा अलग था जो अपने कमांडर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कट गया था। चंद एक तीरंदाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। ये वो सहाबा कराम थे जो कुरैश के हमले की वजह से अफरा तफरी का शिकार नहीं हुए थे। उनकी तादाद 30 थी। उनमें अबू दुजाना, साद बिन अबी वकास, हजरत अली, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत अबू अबैदा बिन जर्राह, तलहा बिन अब्दुल्ला और मुसब बिन उमैर खास तौर पर काबिल जिक्र है। उन 14 खवातीन में से जो जख्मियों की देखभाल के लिए साथ आई थी, 2 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। एक उम्मे अम्मारा थी और दूसरी उम्मे ऐमन नाम की एक हबशी खातून थी। उम्मे ऐमन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाया रह चुकी थी। बाकी 12 खवातीन अभी तक जख्मियों को उठाने और पीछे लाने और उनकी मरहम पट्टी करने में मसरूफ थी। खालिद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढ रहा था, लेकिन वो मैदान जंग में ज्यादा घूम फिर नहीं सकता था, क्योंकि उसकी कमान में घुड़सवारों का एक जैश था जिसे उसने पूरी तरह अपने नज़्म नस्क में रखा हुआ था। वो अंधाधुंध हमले का कायल ना था। उसका असूल था कि दुश्मन की ऐसी रग पर जरब लगाओ कि दूसरी जरब से पहले वो घुटने टेक दे। आज 4 बरस बाद जबकि वो तने तनहा सहरा में जा रहा था, उसके जहन में घोड़े दौड़ रहे थे। उसे तीर कमानों के जन्नाटे सुनाई दे रहे थे। उसके जहन में मुसलमानों के नारे गूंज रहे थे। उसका ख्याल था कि मुसलमान ये जाहिर करने के लिए नारे लगा रहे हैं कि उन्हें मौत का कोई डर नहीं। तंज और नफरत से
اب بھی اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کو قتل کرے گا، قیدی کم ہی بنائے گا۔ اسے ابھی پتہ نہیں چل رہا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے۔ اس نے دیکھا کہ ابو سفیان جو بھاگتے ہوئے قریش کو ساتھ لے کر واپس آ گیا تھا، مسلمانوں کی فوج کے بڑے حصے پر حملہ آور ہو چکا تھا اور مسلمان بے جگری سے لڑ رہے تھے۔ مسلمانوں نے اسے اپنی زندگی کا آخری مارکا سمجھ کر شجاعت و بے خوفی کے ایسے مظاہرے کیے کہ کثیر تعداد قریش پریشان ہو گئے۔ یہ صورتحال دیکھ کر خالد آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے اپنے سواروں کو مسلمانوں پر حلہ بولنے کا حکم دیا۔ اس نے تلوار نیام میں ڈال لی اور برچھی ہاتھ میں لے لی۔ اس نے مسلمانوں پر عقب سے حملہ کیا۔ اس نے برچھی سے مسلمانوں کو چن چن کر مارا۔ اس کی برچھی جب کسی مسلمان کے جسم میں داخل ہوتی تو وہ چلا کر کہتا، میں ہوں ابو سلیمان۔ ہر برچھی کے وار کے ساتھ اس کی للکار سنائی دیتی تھی کہ میں ہوں ابو سلیمان۔ آج 4 برس بعد جب وہ مسلمانوں کے مرکز مدینہ کی طرف جا رہا تھا تو اسے اپنی ہی للکار سنائی دے رہی تھی، میں ہوں ابو سلیمان۔ اسے یاد نہیں آ رہا تھا کہ اس کی برچھی کتنے مسلمانوں کے جسموں میں اتری تھی۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھول گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اسے پتہ چلا تھا کہ مسلمان اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کمان سے نکل چکے ہیں اور اکرمہ مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلا گیا ہے۔ حقیقت بھی یہی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کمان ختم ہو چکی تھی اور مارکے کی صورتحال ایسی ہو گئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو از سر نو منظم نہیں کر سکتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اور اپنے ساتھیوں کی جان بچانے کے لیے میدان جنگ سے نکلنا بھی نہ چاہتے تھے۔ حالانکہ صورتحال ایسی تھی کہ پسپائی کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بہتر پوزیشن میں جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ قریش آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈ رہے ہوں گے اور آپ کے گروہ پر بڑا شدید حملہ ہوگا۔ آپ ایک پہاڑی کی طرف بڑھنے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے آپ کو اپنے حلقے میں لے رکھا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی ہی دور گئے ہوں گے کہ اکرمہ نے اپنے گھوڑ سواروں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کر دیا۔ قریش کے ایک پیادہ جیش کو کسی طرح پتہ چل گیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اکرمہ نے حملہ کر دیا ہے، تو قریش کا یہ پیادہ جیش بھی آپ کے گروہ پر ٹوٹ پڑا۔ آپ کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ایک بھی ساتھی کے بچ نکلنے کا سوال ہی ختم ہو گیا تھا۔ آپ کے 30 ساتھیوں نے اور ان 2 خواتین نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں، آپ کے گرد گوشت پوست کی دیوار کھڑی کر دی۔ خالد کو یاد آ رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جسمانی طاقت کے لحاظ سے بھی مشہور تھے۔ اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے مانے ہوئے پہلوان رکانہ کو 3 بار اٹھا اٹھا کر پٹکا تھا۔ اب میدان جنگ میں ان کی طاقت کے ایک اور مظاہرے کا وقت آ گیا تھا۔ گوشت پوست کی وہ دیوار جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فدائین نے آپ کے ارد گرد کھڑی کر دی تھی، اسے آپ نے خود توڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں کمان تھی، ترکش میں تیر بھی تھے۔ اس وقت خالد مسلمانوں کے بڑے حصے میں الجھا ہوا تھا۔ اسے جب بعد میں بتایا گیا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے 30 ساتھی اور 2 عورتیں قریش کے گھوڑ سواروں اور پیادوں کے مقابلے میں جم گئے تھے، تو خالد بن ولید نے بڑی مشکل سے یقین کیا تھا۔ اس نے ایک بار پھر کہا تھا کہ یہ طاقت جسمانی نہیں ہو سکتی، یہ کوئی اور ہی طاقت ہے۔ اس وقت سے ایک سوال اسے پریشان کر رہا تھا کہ کیا عقیدہ طاقت بن سکتا ہے؟ وہ اپنے قبیلے میں سے کسی سے اس سوال کا جواب نہیں لے سکتا تھا، کیونکہ فوراً یہ الزام عائد ہو سکتا تھا کہ اس پر بھی محمد کا جادو اثر کر گیا ہے۔ آج وہ یہی سوال اپنے ذہن میں لیے مدینہ کی طرف جا رہا تھا۔ احد کی پہاڑی افق سے اوپر اٹھائی تھی۔ 4 برس پرانی یادیں اسے پھر اس پہاڑی کے دامن میں لے گئی جہاں اسے اپنا ہی نام سنائی دے رہا تھا۔ وہ اپنے تصور میں دیکھنے لگا کہ ان 30 آدمیوں اور 2 عورتوں نے اتنے سارے گھوڑ سواروں اور پیادوں کا مقابلہ کس طرح کیا ہوگا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے مبارک سے تیر برسا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بڑھ چڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے حلقے میں لے لیتے۔ ایک مورخ مغازی کی تحریر کے مطابق آپ اپنے گرد حلقے کو بار بار توڑتے اور جدھر سے دشمن ان کی طرف بڑھتا اس پر تیر چلاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی طاقت عام انسان کے مقابلے میں کہیں زیادہ تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمان کو اس قدر زور سے کھینچتے تھے کہ آپ کا چھوڑا ہوا تیر جس جسم میں لگتا، تیر کی نوک اس جسم کے دوسری طرف نکل جاتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر تیر برسائے تھے
کہ ایک تیر چلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کمان کو کھینچا تو کمان ٹوٹ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ترکش میں بچے ہوئے تیر سعد بن ابی وقاص کو دے دیے۔ سعد بن ابی وقاص کے نشانے کا کوئی بھی مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی سعد کے نشانے کو تسلیم کرتے تھے۔ ادھر مسلمان ابو سفیان اور خالد بن ولید کے ہاتھوں کٹ رہے تھے اور خون کا آخری قطرہ بہہ جانے تک مقابلہ کر رہے تھے۔ ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 30 فدائین اور 2 خواتین کی بے جگری کا یہ عالم تھا جیسے ان کے جسم نہیں ان کی روحیں لڑ رہی ہوں۔ مشہور مورخ طبری لکھتا ہے کہ ایک ایک مسلمان نے بیک وقت 4 5 5 قریش کا مقابلہ کیا۔ ان کا انداز ایسا دہشت ناک تھا کہ قریش پیچھے ہٹ جاتے تھے یا ان پر حملہ کرنے والا اکیلا مسلمان زخموں سے چور چور ہو کر گر پڑتا تھا۔ قریش نے جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فدائین کی شجاعت کا یہ عالم دیکھا تو کچھ پیچھے ہٹ کر ان پر تیروں کے ساتھ ساتھ پتھر بھی برسانے لگے۔ ان کے ساتھ ہی قریش کے چند ایک گھوڑ سوار سر پٹ گھوڑے دوڑاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ آور ہوئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کے تیر ان کے جسموں میں اتر کر انہیں واپس چلے جانے پر مجبور کر دیتے تھے۔ اس صورتحال سے بچ نکلنے کے لیے قریش نے چاروں طرف سے تیروں اور پتھروں کا بھی برسا دیا۔ خالد بن ولید کو اکرمہ نے بتایا تھا کہ ابو دجانہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے جا کھڑے ہوئے۔ ان کی پیٹھ دشمن کی طرف تھی۔ ابو دجانہ بیک وقت 2 کام کر رہے تھے۔ ایک یہ کہ وہ اپنے تیر سعد بن ابی وقاص کو دیتے جا رہے تھے اور سعد بڑی تیزی سے تیر برسا رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ابو دجانہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تیروں سے بچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ تیروں اور پتھروں کی بارش میں کوئی نہ دیکھ سکا کہ ابو دجانہ کس حال میں ہے۔ جب ابو دجانہ گر پڑے تو اس وقت دیکھا کہ ان کی پیٹھ میں اتنے تیر اتر گئے تھے کہ ان کی پیٹھ ہار پشت کی پیٹھ لگتی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی ساتھیوں نے جان دے دی، لیکن اکرمہ اور اس کے گھوڑ سواروں اور پیادوں پر اتنی دہشت طاری ہو چکی تھی کہ وہ پیچھے ہٹ گئے۔ قریش تھک بھی گئے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کا جائزہ لیا۔ ہر طرف خون ہی خون تھا، لیکن زخمیوں کو اٹھانے اور مرہم پٹی کرانے کا موقع نہ تھا۔ دشمن ایک اور حلہ بولنے کے لیے پیچھے ہٹا تھا۔ مجھے قریش کے ایک اور آدمی کا انتظار ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا۔ کون ہے وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ کے ایک صحابی نے پوچھا۔ کیا وہ ہماری مدد کو آ رہا ہے؟ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ مجھے قتل کرنے آئے گا، اسے اب تک آ جانا چاہیے تھا۔ صحابی نے پوچھا، لیکن وہ ہے کون؟ ابی بن خلف، آپ نے فرمایا۔ ابی بن خلف رسول اکرم کے کٹر مخالفین میں سے تھا۔ وہ مدینہ کا رہنے والا تھا۔ اسے جب پتہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو ایک روز وہ آپ کے پاس آیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا۔ آپ نے تحمل اور بردباری سے اسے اسلام قبول کرنے کی دعوت دی۔ کیا تم مجھے اتنا کمزور سمجھتے ہو کہ میں تمہارے اس بے بنیاد عقیدے کو قبول کر لوں گا؟ ابی بن خلف نے گستاخانہ لہجے میں کہا تھا۔ میری بات غور سے سن لے محمد، کسی روز میرا گھوڑا دیکھ لینا، اسے میں اس وقت کے لیے موٹا تازہ کر رہا ہوں جب تم قریش کو پھر کبھی جنگ کے لیے للکارو گے۔ اب بدر کے خواب دیکھنے چھوڑ دو، میں اسی گھوڑے پر سوار ہوں گا اور تم مجھے میدان جنگ میں اپنے سامنے دیکھو گے، اور میں اپنے دیوتاؤں کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تمہیں اپنے ہاتھوں قتل کروں گا۔ ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر کہا تھا، زندگی اور موت اس اللہ کے اختیار میں ہے جس نے مجھے نبوت عطا فرمائی ہے اور مجھے گمراہ لوگوں کو سیدھے راستے پر لانے کا فرض سونپا ہے۔ ایسی بات منہ سے نہ نکالو جسے میرے اللہ کے سوا کوئی بھی پورا نہ کر سکے۔ یوں بھی تو ہو سکتا ہے کہ تم مجھے قتل کرنے آؤ اور تم میرے ہاتھوں قتل ہو جاؤ۔ ابی بن خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر تنزیہ ہنسی ہنس پڑا اور ہنستا ہوا چلا گیا۔ اب احد کے مارکے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو ابی بن خلف یاد آ گیا۔ جو ہی آپ نے اس کا نام لیا تو دور سے ایک گھوڑا سرپٹ دوڑتا آیا۔ سب نے ادھر دیکھا۔ میرے عزیز ساتھیوں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا، مجھے کچھ ایسے لگ رہا ہے جیسے یہ سوار جو ہماری طرف بڑھتا آ رہا ہے ابھی ہی ہوگا۔ اگر وہ ابھی ہی ہوا تو اسے روکنا نہیں، اسے میرے سامنے اور میرے قریب آنے دینا۔ مررحین واقدی، مغازی اور ابن حشام نے لکھا ہے کہ وہ سوار ابی بن خلف ہی تھا۔ اس نے للکار کر کہا کہ سنبھل جا محمد، ابھی آ گیا ہے، یہ دیکھ میں اسی گھوڑے پر سوار ہوں جو تمہیں دکھایا تھا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے 3 4 نے آگے ہو کر کہا، ہمیں اجازت دیں کہ اسے آپ کے قریب آنے تک ختم کر دیں۔
नहीं, रसूल अकरम ने कहा, उसे आने दो, मेरे करीब आने दो, इसे रास्ता दे दो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर जंजीरों वाली हूद थी। उसकी जंजीरें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के आगे और दाएं बाएं लटक रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में बर्छी थी और तलवार नयाम में थी। अब्बी का घोड़ा करीब आ गया था। आगे आ जा अब्बी, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ललकार कर कहा। मेरे सिवा तेरे साथ कोई नहीं लड़ेगा। अब्बी बिन खलफ ने अपना घोड़ा करीब लाकर रोका और तंजिया कह कह लगाया। उसे शायद पूरा यकीन था कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर देगा। उसकी तलवार अभी नियाम में थी। आप उसके करीब चले गए। वो बड़े ताकतवर घोड़े पर था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर। उसने अभी तलवार निकाली ही थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर और उछलकर उस पर बर्छी का वार किया। वो वार बचाने के लिए एक तरफ को झुक गया, लेकिन वार खाली ना गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्छी की अन्नी उसके दाएं कंधे पर हंसली की हड्डी से नीचे लगी। वह घोड़े से गिर पड़ा और उसकी पसली टूट गई। मुअर्रख लिखते हैं कि रसूल खुदा का वार इतना कारी ना था कि अब्बी जैसा कवि हैकल आदमी उठ ना सकता। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर दूसरा वार करने को दौड़े। वो घोड़े के दूसरी तरफ गिरा था। उस पर शायद दहशत तारी हो गई थी या आपका वार उसके लिए गैर मुतवक्के था। वह उठा और अपना घोड़ा वहीं छोड़कर भाग गया। वो चिल्लाता जा रहा था, मुहम्मद ने मुझे कत्ल कर दिया है। ऐ अहले कुरैश, मुहम्मद ने मुझे कत्ल कर डाला। कुरैश के कुछ आदमी ने उसके जख्म देखे तो उसे तसल्ली दी कि उसे किसी ने कत्ल नहीं किया। जख्म बिल्कुल मामूली हैं, लेकिन उस पर न जाने कैसी कैफियत तारी हो गई थी कि उसकी जुबान से यही अल्फाज निकलते थे, मैं जिंदा नहीं रहूंगा। मोहम्मद ने कहा था कि मैं उसके हाथों कत्ल हो जाऊंगा। मुअर्रख इब्न हशाम ने यहाँ तक लिखा है कि अब्बी ने ये अल्फाज भी कहे थे कि अगर मोहम्मद मुझ पर सिर्फ थूक देता तो भी मैं जिंदा ना रह सकता। जब ओहद का मार्का खत्म हो गया तो अब्बी कुरैश के साथ मक्का रवाना हो गया। रास्ते में उन्होंने पड़ाव किया तो अब्बी मर गया। खालिद बिन वलीद को आज 4 बरस बाद वो वक़्त कल की बात की तरह याद आ रहा था। उसे यकीन था कि मुसलमानों को अहले कुरैश कुचल कर रख देंगे, लेकिन मुसलमान जिस तरह जाने कुर्बान कर रहे थे उसने खालिद बिन वलीद को परेशान कर दिया। यूं लगता था जैसे मुसलमान प्यादों से कुरैश के घोड़े भी खौफजदा हैं। खालिद बिन वलीद ने अपने घोड़े को एड़ लगाई और इस खून रेज मार्के में अबू सुफियान को तलाश करता उस तक पहुंचा। क्या हम मुसलमानों को फैसला कुन शिकस्त देने के काबिल नहीं रहे? खालिद बिन वलीद ने अबू सुफियान से कहा। क्या कुरैश के माओं के दूध नाकस थे कि ये इन मुट्ठी भर मुसलमानों से खौफजदा हुए जा रहे हैं? देखो खालिद, अबी सुफियान ने कहा, जब तक मोहम्मद उनके साथ साथ है और वो जिंदा सलामत है, ये खून का आखिरी कतरा बह जाने तक शिकस्त नहीं खाएंगे। तो ये फर्ज मुझे क्यों नहीं सौंप देते? खालिद बिन वलीद ने कहा। नहीं, अबू सुफियान ने कहा, तुम अपने सवारों के पास जाओ। तुम्हारी क़यादत के बगैर वो बिखर जाएंगे। मोहम्मद और उसके साथियों पर हमला करने के लिए मैं प्यादे भेज रहा हूँ। आज मदीना की तरफ जाते हुए खालिद बिन वलीद को अफसोस हो रहा था कि अबू सुफियान ने उसके एक अज़म को कुचल डाला था। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल को वो अपना फर्ज समझता था। वह रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करके अपने सबसे बड़े देवताओं हब्बल और उज़्ज़ा की खुशनुदी हासिल करना चाहता था। उसने अपने सालार का हुक्म मानना जरूरी समझा और अपने सवार दस्ते की तरफ चला गया। उसे इत्मीनान जरूर था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अब चंद एक साथी ही रह गए होंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना अब कोई मुश्किल नहीं होगा। उसके बाद मुसलमान उठने के काबिल नहीं होंगे। खालिद बिन वलीद को मैदान जंग की कैफियत बड़ी अच्छी तरह याद थी। उसने जरा बुलंदी से देखा था कि ओहद के दामन में दूर दूर तक जमीन खून से लाल हो गई थी। कहीं घोड़े तड़प रहे थे और कहीं खून में नहाए हुए इंसान कराह रहे थे। जख्मियों को उठाने का अभी किसी को होश न था। फिर उसने देखा कि प्यादा कुरैश रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गए थे और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों का हल्का भी तोड़ लिया था। कुरैश के 3 आदमी अतबा बिन अबी वकास, अब्दुल्ला बिन शहाब और इब्ने कमा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाने लगे। अजीब सूरत यह थी कि उतबा का सगा भाई साद बिन अबी वकास रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में लड़ रहा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों की तादाद ना होने के बराबर रह गई थी, या वो लड़ते लड़ते बिखर गए थे। उतबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पत्थर बरसाए उनसे आपके नीचे वाले 2 दांत टूट गए और निचला होंठ जख्मी हो गया। अब्दुल्ला के पत्थर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर खासा गहरा जख्म आया। इब्ने कमा ने आपके करीब आकर
इतनी जोर से पत्थर मारा कि आपके हूद की जंजीर की 2 कड़ियां टूटकर रुखसार में उतर गई। उनसे रुखसार की हड्डी भी बुरी तरह मजरूह हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्छी से दुश्मनों पर वार करने की भरपूर कोशिश की, लेकिन दुश्मन करीब नहीं आते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून इतना निकल गया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिर पड़े। उस वक़्त आपके एक सहाबी तलहा ने, जो कि कुरैश के दूसरे आदमियों के साथ लड़ रहे थे, उन्होंने देख लिया और दौड़ते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचे। उनकी ललकार पर उनके दूसरे साथी भी आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थरों से गिराने वाले कुरैश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तलवारों से हमला करने ही वाले थे कि साद बिन अबी वकास ने अपने सगे भाई अतबा पर हमला कर दिया। अतबा अपने भाई का गैज़ो गज़ब देखकर भाग निकला। तलहा ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा देकर उठाया। आप पूरी तरह से होश में थे। इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने उन आदमियों को भगा दिया था जिन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला किया था। मुर्रख लिखते हैं कि साद बिन अबी वकास पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था। साद कहते थे कि मैं अपने भाई को कत्ल करके उसके जिस्म के टुकड़े कर देना चाहता हूँ, जिसने मेरी मौजूदगी में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला किया है। वो अकेले ही कुरैश की तरफ दौड़ने की कोशिश करते थे। उन्हें बड़ी मुश्किल से रोका गया। अगर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें रुकने का हुक्म ना देते तो वो कभी ना रुकते। कुरैश गालबन बहुत ही थक गए थे। वो मार्के से मुंह मोड़ने लगे। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने आपके जख्मों की तरफ तवज्जो दी। जो खवातीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पानी पिलाया, कपड़ों से जख्म साफ किए। उस वक़्त ये देखा गया कि खूद की जंजीरों की टूटी हुई कड़ियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसार की हड्डी में उतरी हुई हैं। एक सहाबी अबू अबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो अरब के एक मशहूर जर्राह के फर्जंद थे, आगे बढ़े और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसारों से कड़ियां निकालने लगे, लेकिन हाथों से कड़ियां ना निकली। आखिर अबू अबैदा ने दांतों की मदद से एक कड़ी निकाल ली। जब दूसरी कड़ी निकाली तो कड़ी तो निकल आई, लेकिन अबू अबैदा के सामने के 2 दांत टूट गए। उसके बाद लोगों ने अबू अबैदा को अल असरम कहना शुरू कर दिया। उसका मतलब है वो आदमी जिसके सामने वाले दांत ना हो। फिर वो उसी नाम से मशहूर हो गए। ये भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुअज्जा है कि उसके बाद अबू अबैदा ऐसे खूबसूरत दिखते थे कि उनके चेहरे से निगाह नहीं हटती थी। उम्मे ऐमन, जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन में आपकी दाइया रह चुकी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झुकी हुई थी। उस वक़्त तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत संभल चुकी थी। अचानक एक तीर उम्मे ऐमन की पीठ में उतर गया और उसके साथ ही दूर से एक कहकहा सुनाई दिया। सब ने उधर देखा तो कुरैश का एक आदमी हबाब बिन अरका दूर खड़ा हंस रहा था। उसके हाथ में कमान थी। ये तीर उसी ने चलाया था। वो हंसता हुआ पीछे को मुड़ा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीर साद बिन अबी वकास को देकर कहा कि ये शख्स यहाँ से तीर लेकर ही वापस जाए। साद ने, जो कि तमाम कबाइल में तीर अंदाजी में खसूसी शोहरत रखते थे, कमान में तीर डालकर हब्बान पर चलाया। तीर हब्बान की गर्दन में उतर गया। साद के तमाम साथियों ने बड़ी जोर से कहकहा लगाया और हब्बान ने डगमगाते हुए चंद कदम उठाए और वो गिर पड़ा।